इस कहानी को आखिर तक जरूर सुनिएगा। जब बेवा हुई तो हामला थी। ससुराल वालों ने मुझे मैके जाने ना दिया कि जब तक बच्चा जन्म नहीं दे देती यहाँ से कहीं नहीं जाना। मैं मान गई। अब सास ही मुझे रोजाना डॉक्टर के पास चेकअप के लिए लेकर जाती और वही मेरे सब खर्चे भी उठाती। मगर मुझे उस वक्त बड़ी हैरत होती कि जब भी डॉक्टर मेरा अल्ट्रासाउंड करती तो मुझे नींद आ जाती और जब आंख खुलती तो कमरे में कोई ना होता और जब बाहर आती तो सास मुझे देखकर खुश हो जाती और हाथ में ढेरों पैसे होते। एक दिन मैंने किसी और डॉक्टर के पास जाने की जिद की तो सास का रंग फक हो गया। मुझे कुछ शक हुआ। अगले दिन अल्ट्रासाउंड करवाने गई तो अपने मोबाइल का कैमरा ऑन कर दिया और जब होश आते वीडियो देखी तो पैरों तले से जमीन निकल गई। मैं बहुत हसीन थी। जब मैं 18 साल की हुई तो मेरी अम्मी ने मुझसे कहा कि सायरा तुम कॉलेज जाती हो तो आज के बाद चादर ओढ़ कर जाया करो। अम्मा ने मुझे अपनी स्याह चादर थमाते हुए कहा तो मैंने मुंह बना लिया। अम्मा मेरी कोई सहेली चादर नहीं लेती। मैं चादर में कोई मासी लगूंगी काम वाली। मैंने अम्मा से कहा देखो सायरा बेटा तुम्हारी दूसरी सहेलियां तुम जैसी हसीन भी तो नहीं है और उनके बाप भाई जिंदा है उनकी हिफाजत करने के लिए, लेकिन हमारे सर पर किसी मर्द का साया नहीं है। हमको अपनी हिफाजत खुद करनी है। तुम कॉलेज वाले दुपट्टे में जाती हो कॉलेज तो मुझे फिक्र होती है कहीं किसी की बुरी नजर न पड़ जाए तुम पर। अम्मा ने कहा तो मैंने यूनिफॉर्म के ऊपर अम्मा की स्याह चादर ओढ़ ली और आईना देखा। ऐसा करो चादर के पल्लू से निकाब कर लिया करो रास्ते में। स्याह चादर ने तो तुम्हारे हुस्न में 4 चांद लगा दिए हैं। सायरा तुम ऐसा करो कि चादर के पल्लू से रास्ते में निकाब कर लिया करो। अम्मा ने मुझे दूसरी नसीहत की तो फिर मुंह बनाकर मैंने अम्मा की तरफ देखा, लेकिन बाद में सोचा कि वो मेरे भले के लिए ही कह रही हैं। लेकिन हम अपनी जितनी चाहे हिफाजत कर ले, जो किस्मत में लिखा होता है वो होकर ही रहता है। ऐसे ही एक दिन कॉलेज जाते वक्त एक बड़ी सी गाड़ी मेरे सामने से गुजरी और बारिश की वजह से पानी जो जमा था वो टायर की वजह से मेरे यूनिफॉर्म में लग गया। मैंने उठाकर एक पत्थर जल्दी में गाड़ी को मारा गुस्से से तो मैंने देखा कि गाड़ी वापस आ रही है। ये देख के तो मेरी जान ही निकल गई और अपनी इस हरकत पर मैंने अपने आप को खूब मुलामत की। गाड़ी से एक इंतहाई खूबरू नौजवान बरामद हुआ जिसका लिबास और गाड़ी चीख चीख कर उसके दौलतमंद होने की गवाही दे रहे थे। ये क्या हरकत थी मोहतरमा, वो शख्स बोला तो मैं तो जैसे उसे देखकर एक लम्हे को खो सी गई। वो था ही इतना खूबसूरत और लहजा ऐसा कि दिल मोह लेने के अंदाज जैसा कि देखने को दिल चाहे। यही हाल मुकाबिल का भी था। वो भी जैसे मेरे हुस्न को देखकर चारों शाने चित हो गया था। बस यही हमारी मुलाकात थी। फिर रोजाना वो मेरे रास्ते में खड़ा रहता अपनी बड़ी सी गाड़ी से टेक लगाए। फिर एक दिन उसने मुझे रोककर इजहार मोहब्बत कर डाला। मेरा दिल किसी बेलगाम घोड़े की मानिंद दौड़ने लगा। मैं उम्र के इस दौर से गुजर रही थी जिसमें मोहब्बत का एहसास हसीन लगता है। मैंने उसकी मोहब्बत कबूल कर ली। फिर मुलाकातों का एक सिलसिला चल निकला। अम्मा की सारी नसीहतें फरामोश कर दी थी मैंने। उसका नाम बहराम था। वो अपने इलाके के सरदार का इकलौता चश्मो चिराग था, बहुत बड़ी जायदाद का इकलौता वारिस। उसके सामने मुझे अपना आप बहुत कमतर लगने लगा था। फिर एक दिन मैंने उसे कहा कि शादी कब कर रहे हो तो उसने जवाब दिया देखो सायरा मेरे वालिदैन नहीं मानेंगे। वो मेरी शादी ऊंचे खानदान में करने के ख्वाहिशमंद हैं। पहले मैं तुमसे निकाह कर लूंगा फिर तुम्हें अपने वालिदैन के पास ले जाऊंगा क्योंकि मुझे मालूम है कि वो ऐसे राजी नहीं होंगे। बहराम ने कहा और इसी शाम मुझसे निकाह कर लिया। मैं तो जैसे हवाओं में थी। फिर 1 माह मैंने उसकी संगत में गुजारा। वो जिंदगी के यादगार दिन थे। फिर मुझे हमल ठहर गया तो मैंने बहराम को बताया। वो खुश हुआ और पहले मेरी अम्मा के पास आया मेरा हाथ मांगने के लिए। अम्मा ने इनकार किया कि हम गरीब लोग हैं। फिर मजबूरन सारी सच्चाई मुझे अम्मा को बतानी पड़ी तो अम्मा परेशान हो गई। ये क्या किया तुमने सायरा, कैसे यकीन कर लिया तुमने एक सरदार के बेटे पर। अम्मा ने कहा तो मैंने अम्मा को समझाया कि बहराम मुझसे मोहब्बत करता है और मुझे अपने वालिदैन से मिलवाने हवेली लेके जाना चाहता है अपना वादा वफा करने के लिए। बहराम मुझे अपनी हवेली ले गया तो मुझे देखकर उसके वालिदैन ने बहराम पर बहुत गुस्सा किया और कहा कि अगर इसको तुमने तलाक नहीं दी तो हम तुम्हें तमाम जायदाद से आग कर देंगे। बहराम परेशान हो गया। वो मुझे वापस शहर लेके आया और मुझे वहाँ एक फ्लैट में रखा। कहा कि वो मरते दम तक मेरे साथ है, लेकिन मैं परेशान थी। फिर एक दिन बहराम घर पर नहीं था तो कुछ लोग दरवाजा तोड़कर मेरे फ्लैट में दाखिल हुए।
اور مجھے بے ہوش کر کے اغوا کر لیا۔ جب میری آنکھ کھلی تو میں ایک کمرے میں تھی اور میرے ساس سسر میرے سامنے تھے۔ انہوں نے مجھ سے کہا کہ میں بہرام کا پیچھا چھوڑ دوں ورنہ وہ میری ماں کو جان سے مار دیں گے اور میرے بچے کو بھی۔ میں ڈر گئی اور میں نے ان سے وعدہ کیا کہ میں اب بہرام سے نہیں ملوں گی، بس میری ماں کو کچھ نہ ہو۔ انہوں نے کہا کہ راتوں رات اپنی ماں کو لے کے دوسرے شہر چلی جاؤ، ہم نے سارا بندوبست کر دیا ہے۔ میں نے سوچا کہ ابھی اپنی ماں اور اپنے بچے کی جان بچانے کے لیے چلی جاتی ہوں، پھر بہرام سے رابطہ کروں گی، بلکہ وہ مجھے خود ڈھونڈ لے گا۔ ہم ماں بیٹی کو راتوں رات غائب کروا دیا گیا اور دوسرے شہر میں ہمیں ایک چھوٹا سا گھر دیا گیا رہنے کے لیے اور کچھ پیسے بھی۔ میں اداس تھی، مجھے بہرام کی یاد آتی تھی، پتہ نہیں وہ کس حال میں ہوگا۔ ایک ماہ گزر گیا، میرا بہرام سے رابطہ نہیں ہوا۔ پھر ایک دن مجھے کسی انہونی کا احساس ہوا، میرا دل بے چین تھا۔ میں نے اماں سے کہا کہ مجھے ڈر ہے کہ بہرام کے والدین کہیں ہمیں مار نہ دے اور میرے بچے کو بھی مارنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ اس کی وجہ سے بہرام مجھے تلاش کرے گا۔ ہم ماں بیٹی نے اس خوف سے کہ کہیں سردار لوگ میرے بچے کو جان سے نہ مار دے اپنا بوریا بستر سمیٹا اور راتوں رات وہاں سے چل پڑے۔ ہم واپس اپنے شہر آ گئے، لیکن ایک نئی جگہ پر، کیونکہ یہ ہمارا شہر تھا اور ہم اس ماحول سے واقف تھے، یہاں کے گلیوں بازاروں اور ہسپتالوں سے واقف تھے۔ ایک دن سوشل میڈیا پر خبر نشر ہوئی جسے دیکھ کر میرے پیروں تلے سے زمین سرک گئی۔ وہ خبر بہرام کے موت کی خبر تھی۔ سردار شاہ نواز کا اکلوتا بیٹا بہرام شاہ نواز ایک کار حادثے میں جاں بحق ہو گیا۔ میری تو جیسے دنیا ہی لٹ گئی۔ میں سوچ رہی تھی بہرام سے رابطہ کرنے کا، لیکن قسمت نے موقع نہیں دیا۔ میں بیوہ ہو گئی اور میرا بچہ دنیا میں آنے سے پہلے ہی یتیم ہو گیا تھا۔ نہ جانے کیسے میں نے اپنے آپ کو سنبھالا، کیونکہ مجھے بہرام کی اس نشانی کو سلامتی سے اس دنیا میں لانا تھا۔ ایک ماہ مزید بیت گیا۔ ڈاکٹر نے کہا کہ میں بیٹے کی ماں بننے والی ہوں۔ پھر ڈاکٹر کے کلینک سے نکلتے ہی میری نظر سردار شاہ نواز اور اس کے آدمیوں پر پڑی۔ میں انہیں دیکھ کر چھپ گئی۔ میں سمجھ گئی کہ یہ لوگ مجھے مارنے کے لیے آئے ہیں۔ انہوں نے مجھے دیکھ لیا اور میرا پیچھا کیا، لیکن رش اتنا تھا اور میں اسی رش کا فائدہ اٹھاتے ہوئے وہاں سے بھاگ آئی رکشے میں۔ اب میں اور اماں پریشان تھے۔ ہم ٹھکانہ بدلنے کا سوچ ہی رہے تھے کہ ایک بار پھر سے سردار شاہ نواز کے آدمی آئے اور مجھے اغوا کر کے لے گئے، لیکن اس بار مجھے بے ہوش نہیں کیا تھا بلکہ مجھے بہت آرام سے لے گئے۔ ان کے ساتھ 2 خواتین بھی تھی۔ میں بہت خوف زدہ تھی کہ اب میرے ساتھ کیا سلوک ہوگا۔ کافی لمبا سفر کرنے کے بعد مجھے احساس ہوا کہ یہ تو وہی حویلی ہے جہاں پہلے بہرام مجھے لایا تھا، یعنی اس مرتبہ مجھے حویلی لایا گیا تھا۔ مگر کیوں؟ ان 2 عورتوں نے مجھے بڑے آرام سے گاڑی سے اتارا اور بہت احتیاط سے مجھے تھام کے حویلی کے اندر لے گئے۔ وہاں کا منظر دیکھ کر مجھے اپنی بصیرت پر یقین کرنا مشکل ہو رہا تھا۔ میرے وہی ساس سسر جنہوں نے مجھے بہت بڑے طریقے سے دھتکارا تھا، آج وہ پھولوں کا ہار لیے میرے منتظر تھے۔ میں حیران تھی، ہمارے خاندان کا اکلوتا وارث تمہاری کوکھ میں پل رہا ہے، ہمارا بیٹا تو نہیں رہا، اور ہم خون کے آنسو روتے رہے۔ لیکن پھر ہمیں یاد آیا کہ بہرام نے تم سے نکاح کیا تھا اور تمہارے پیٹ میں اس کا بچہ تھا۔ اب ہمیں یہ مت کہنا کہ وہ بچہ تم نے ضائع کروا دیا۔ سردار شاہ نواز مجھ سے مخاطب ہوئے۔ اللہ نہ کرے کہ میں اپنا بچہ ضائع کروں۔ بہرام کی اس نشانی کی میں نے جان سے زیادہ حفاظت کی ہے۔ میں نے کہا تو میری ساس نے مجھے خوشی سے گلے لگا لیا۔ کیا یہ بیٹا ہے؟ میری ساس نے امید سے پوچھا۔ جی بیٹا ہے، میں نے کہا تو میری ساس نے میری پیشانی پر بوسہ دیا اور میرے سسر نے میرا صدقہ دیا، اور بیٹے کی خوشی میں حویلی میں جشن کا اعلان ہوا۔ سب میں اعلان کرایا گیا کہ یہ بہرام کی منکوہہ تھی اور یہ بیٹا جننے جا رہی ہے، اور ہمارے نکاح کی تصاویر سب کو دکھائیں۔ مجھے سکون ملا کہ چلو میرے بیٹے کو اس کا حق ملنے والا ہے۔ بہرام کا نام مل گیا، مجھے حویلی کا وہی کمرہ دیا گیا جو بہرام کا تھا، اور میرا خاص خیال رکھا جا رہا تھا۔ میری ساس مجھے الٹرا ساؤنڈ کے لیے ایک لیڈی ڈاکٹر کے پاس لے گئی جن کا نام نازیہ تھا۔ ڈاکٹر نازیہ نے مجھے الٹرا ساؤنڈ کے لیے لٹایا تو مجھ پر غنودگی طاری ہو گئی، اور نہ جانے کیسے مجھے نیند آ گئی۔ میری آنکھ کھلی تو دیکھا میں اسی الٹرا ساؤنڈ والے کمرے میں ہوں، لیکن وہاں ڈاکٹر نازیہ موجود نہیں تھی۔ میں حیران تھی کہ مجھے نیند کیسے آ گئی۔ ہاں، لیکن حمل کے دوران خواتین کو نیند زیادہ آتی ہے اور اچانک بیٹھے بیٹھے ہی آتی ہے۔ شاید مجھے بھی اسی وجہ سے آ گئی ہو، کیونکہ پہلے بھی ایسے ہی بیٹھے بیٹھے میری کئی بار آنکھ لگ گئی تھی،
लेकिन वो हमल के शुरू के दिन थे। अब ऐसा होना मेरी समझ से बाहर था। मैं आंखें मलते हुए अल्ट्रासाउंड वाले कमरे से बाहर आई तो देखा मेरी सास वहाँ बैठी हुई है। मुझे देखकर वो खड़ी हुई और खुशी से झूम गई। वो यही तस्दीक चाहती थी कि वाकई बेटा है या मैं झूठ बोल रही थी। अब उन्हें यकीन आ गया था कि बेटा ही है, तो उन्होंने ढेर सारे पैसे निकाले अपने पर्स से और मेरे सर पर वारने लगी। फिर बाहर आकर सब गरीबों में तकसीम कर दिए। अब मेरी सास मुझे हर 15 दिन बाद अल्ट्रासाउंड करवाने के लिए लेके आने लगी। लेकिन अजीब बात ये थी कि जब भी सास मुझे अल्ट्रासाउंड के लिए लेके आती तो मुझे नींद आ जाती। और अब मुझे थोड़ा सा शक होने लगा था कि मुझे मेरी सास इसी डॉक्टर के पास क्यों लाती है और मैं यहाँ आकर सो क्यों जाती हूँ। मैंने मेरी सास से कहा कि मुझे किसी और डॉक्टर से इलाज करवाना है तो मेरी सास का रंग फक हो गया। मेरी बात सुनकर उन्होंने मुझे कहा कि इसकी कोई जरूरत नहीं है, ये डॉक्टर साहिबा बरसों से हमारा इलाज कर रही हैं और इन्हीं से मेरा इलाज होगा। मेरी सास की इस बात ने मुझे मजीद शक में मुब्तला कर दिया था कि दाल में जरूर कुछ काला है। अगली मर्तबा जब मेरी सास मुझे अल्ट्रासाउंड के लिए डॉक्टर साहिबा के पास लेके गई तो मैंने सोचा कि मैं मोबाइल में वीडियो ऑन करके देखूंगी कि मेरे सो जाने के बाद आखिर अल्ट्रासाउंड वाले कमरे में होता क्या है और मुझे नींद क्यों आती है और मेरी सास का क्या राज है जो मुझसे पोशीदा है। इसी मकसद के लिए जब मैं अल्ट्रासाउंड रूम में गई तो मैंने अपने मोबाइल का कैमरा ऑन करके एक कोने में रख दिया, डॉक्टर नाजिया की नजरों से छुपकर। फिर मुझ पर गरूदगी तारी होने लगी और मैं फिर से सो गई। जब मेरी आँख खुली तो वही मंजर था जो डॉक्टर नाजिया कहीं भी मौजूद नहीं थी और मेरी सास बाहर बैठी हुई थी। मैंने वीडियो देखे बगैर ही मोबाइल अपने पर्स में डाल दिया और सोचा कि मैं घर जाकर वीडियो देखूंगी सुकून से। लेकिन जैसे ही मैंने घर आकर कमरा लॉक किया और वीडियो देखने लगी तो वीडियो में जो मुझे नजर आया उसे देखकर मेरे पैरों तले से जमीन सरक गई और सर पर आसमान गिर गया। मुझे अपनी बसीरतों पर यकीन नहीं आ रहा था कि जो मैंने इस वीडियो में देखा वो सच था या मेरी नजर का धोखा था। मेरा जहन इस बात को कबूल करने के लिए तैयार नहीं था कि वीडियो में जो नजर आ रहा था वो हकीकत थी। भला ऐसे कैसे हो सकता था। मैंने वीडियो बार बार देखी और मैं तकरीबन सारी रात वीडियो देखती रही, यहाँ तक कि सुबह हो गई। मुझे सारी रात नींद नहीं आई। मैं वीडियो पर यकीन करने की कोशिश कर रही थी लेकिन मेरा जहन काम नहीं कर रहा था। वीडियो की आवाज बहुत कम थी लेकिन जो मंजर मेरे सामने था इसको झुटलाना भी मुश्किल था और इस पर यकीन करना तो नामुमकिन था। मैं सोच रही थी कि क्या मेरी सास को इसके बारे में पता है कि उनके बाहर बैठे रहने के बाद अल्ट्रासाउंड वाले कमरे में क्या होता है और कौन कौन आता है। मेरे सो जाने के बाद जो कुछ भी होता है या तो इसमें मेरी सास का बराबर का हाथ है या मेरी सास बिल्कुल ला इल्म है सारे मामले से। मैं अब दिन गिन रही थी कि कब मैं डॉक्टर नाजिया के पास जाऊं। इस दौरान मैंने कई बार बहाना बनाकर अल्ट्रासाउंड के लिए जाने की जिद की लेकिन मेरी सास ने सख्ती से मना कर दिया और मुझे कमरे से बाहर कदम तक न रखने दिया। मैंने कहा मेरे पेट में दर्द हो रहा है तो वो कहने लगी कि तुम्हारा वहम है, बार बार अल्ट्रासाउंड करवाना सही नहीं है। जब मैं तुम्हें साथ ले जाऊंगी तब तुम्हारा चेकअप आराम से करवा लेना। मेरी सास जब ये बोल रही थी तो मैंने उसके चेहरे के तासुरात देखने चाहे कि उसे कितना हकीकत का इल्म है और कितना नहीं। बड़ी मुश्किल से दोबारा अल्ट्रासाउंड का वक्त आया तो मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा। मैंने बहुत कोशिश की मुझ पर गनूदगी तारी ना हो लेकिन मेरा खुद पर बस नहीं था और फिर से मैं सो गई। आज भी मैंने कैमरा रिकॉर्डिंग पर लगाया हुआ था और वही मंजर मेरे सामने था जो मैंने पिछली बार देखा था। लेकिन मसला ये था कि मुझे आवाजें ठीक से सुनाई नहीं दे रही थी। मैंने इस राज को अपने सीने में दफन कर लिया और किसी से कुछ नहीं कहा। अगली मर्तबा जब मैं गई तो मैंने शुरू में ही डॉक्टर नासिर को जा लिया और उनसे कहा कि मुझे सब मालूम हो गया है कि आप मेरे सो जाने के बाद बंद कमरे में क्या करती हैं और कौन कौन आता है कमरे में। मैंने सब देख लिया है। मेरी बात सुनकर डॉक्टर नाजिया का रंग उड़ गया। वो एक लम्हे को तो कुछ बोल ही नहीं सकी। फिर मुझे कहा कि ऐसा कुछ नहीं है, जरूर तुम्हारा वहम है, ये कैसे हो सकता है। ये एक नामुमकिन बात है जो मैं कह रही हूँ। जब डॉक्टर नाजिया साफ मुकर गई तो मैंने अपना मोबाइल उठाया और सारी वीडियो उन्हें दिखाई। वीडियो देखकर डॉक्टर नाजिया तो जैसे हवास बाख्ता हो गई। उन्होंने कुछ कहने के लिए लब खोले तो मेरी सास अंदर आ गई। मेरी सास को देखकर डॉक्टर नाजिया कुछ बोल ना सकी और उन्होंने आंखों के इशारे से मुझे भी खामोश रहने का कहा। उस दिन मुझे नींद नहीं आई। नींद क्यों आती थी ये वजह भी मैं जान गई थी। मुझे नींद आती नहीं थी बल्कि मुझे जानबूझकर सुलाया जाता था इंजेक्शन के जरिए।
مجھ سے کہا جاتا تھا کہ وہ انجیکشن ہر 15 دن بعد لگنا ضروری ہے۔ آج میں نے انجیکشن نہیں لگوایا تو آج مجھے نیند نہیں آئی، لیکن میری نظریں وہاں کسی کو تلاش کرنے لگی جس کو دیکھنے کے لیے میں نے اتنے دن ایک ایک پل گن کر گزارا تھا۔ میری ساس کے جانے کے بعد ڈاکٹر نازیہ نے بس اتنا کہا جلدی میں کہ میں اس کا ذکر اپنی ساس سے نہیں کرنا، بلکہ اس بات کا ذکر کسی سے بھی نہیں کرنا ورنہ انجام بہت برا ہوگا، تمہاری جان بھی جا سکتی ہے۔ ڈاکٹر نازیہ کی یہ بات سن کر میں حیران ہو گئی کہ میری جان کیوں جائے گی؟ میری جان کی تو اتنی حفاظت کی جا رہی تھی۔ حویلی میں میری ساس نے مجھے ہاتھوں کا چھالا بنا کر رکھا ہوا تھا اپنے پوتے کے لیے، تو پھر کوئی مجھے نقصان کیوں پہنچائے گا؟ میں یہ سارے سوالات ڈاکٹر نازیہ سے کرنے والی تھی، لیکن مجھے موقع نہیں ملا اور ہم حویلی واپس آ گئے۔ میں سوچ رہی تھی کہ جس مقصد کے لیے میں ڈاکٹر نازیہ کے پاس گئی تھی وہ مقصد پورا نہ ہو سکا۔ اگلی تاریخ میری ڈلیوری کی تھی، مجھے درد شروع ہو گئی تو مجھے فوراً ہسپتال داخل کروایا گیا۔ ڈاکٹر صاحبہ نے کہا کہ میرا آپریشن ہوگا۔ انہوں نے فوراً آپریشن کی تیاری شروع کر دی۔ میرے ساس سسر کی جان پر بنی ہوئی تھی، ان کی حالت دیکھنے والی تھی۔ وہ دونوں جیلے پیر کی بلی کی طرح ہسپتال کی راہداری میں چکر کاٹ رہے تھے۔ انہیں اپنے خاندان کا اکلوتا وارث ہر حال میں زندہ سلامت چاہیے تھا، اسی لیے ان کی حالت ایسی تھی۔ مجھے بے ہوش کر دیا گیا اور جب مجھے ہوش آیا تو میں اس ہسپتال میں تھی ہی نہیں جہاں پر مجھے بے ہوش کیا گیا تھا۔ میں تو کسی اور ہسپتال میں تھی، ہسپتال نہیں بلکہ ایک چھوٹے سے کلینک میں تھی، اور کمرہ خالی تھا اور وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا اور میرا بچہ بھی مجھے نظر نہیں آ رہا تھا۔ لیکن درد کی وجہ سے میں تکلیف میں تھی اور درد کی وجہ سے میرا ذہن کچھ بھی سوچنے سے قاصر تھا۔ اس وقت تھوڑی دیر بعد کوئی اندر داخل ہوا تو اسے دیکھ کر میری جان میں جان آئی، یعنی کہ میرا آنکھوں دیکھا سچ ہی نکلا۔ میری آنکھوں نے جو منظر دیکھا تھا وہ دھوکہ نہیں تھا بلکہ وہ حقیقت تھی۔ سامنے کوئی اور نہیں، میرا شوہر بہرام کھڑا تھا۔ وہ آہستہ سے چلتا ہوا میرے قریب آیا اور میرے بالوں کو سہلانے لگا۔ بہرام، تم زندہ ہو؟ میں نے بے یقینی سے سوال کیا۔ ہاں میں زندہ ہوں اور تمہارے لیے ہی زندہ ہوں، وہ محبت سے بولا۔ پھر وہ تمہارے مرنے کی خبر؟ میں نے پوچھا۔ میرے مرنے کی خبر میں نے خود جان بوجھ کر پھیلائی تھی، یہ سب میری پلاننگ تھی تمہاری اور اپنے بچے کی جان بچانے کے لیے۔ میں نے تمہیں بہت ڈھونڈا، پھر مجھے معلوم ہوا کہ بابا سائی نے تمہیں اغوا کروا لیا ہے اور وہ تمہیں جان سے مار دینا چاہتے ہیں اور میرے بچے کو بھی۔ یہ سن کر میرا دل کٹ کر رہ گیا تھا۔ میرے ماں باپ میری محبت کو قتل کر دینا چاہتے تھے۔ بات صرف محبت کی نہیں تھی، وہ ایک مظلوم اور مسکین لڑکی کی جان لینا چاہتے تھے۔ جان کسی کی بھی ہو قیمتی ہوتی ہے، کیسے کوئی انسان کسی کو مارنے کا سوچ سکتا ہے اپنے مقصد کے لیے؟ یہ بات معلوم ہونے کے بعد میرا دل میرے والدین سے اٹھ گیا۔ میں تو درختوں سے سبز پتے بھی نہیں توڑتا ہوں کہ ان میں بھی اللہ تعالیٰ نے زندگی رکھی ہوئی ہے، وہ بھی سانس لیتے ہیں۔ سبز پتوں کے اندر بھی زندگی ہے جب تک کہ وہ قدرت کی کاریگری سے خود خشک ہو کر گر نہ پڑے۔ اور میرے ماں باپ ایک مظلوم لڑکی کو جان سے مار دینا چاہتے تھے، لڑکی بھی وہ جو میری محبت تھی اور میرے بچے کی ماں بننے والی تھی۔ ان کی تم سے نفرت تو سمجھ میں آتی تھی، لیکن ان کے پوتے سے نفرت میری سمجھ سے باہر تھی۔ میرا وہ معصوم سا بچہ جو ابھی اس دنیا میں آیا ہی نہیں تھا، اسے آنے سے پہلے ہی میرے والدین مارنے کا سوچ بیٹھے تھے۔ پھر میں نے یہ سارا ڈرامہ رچایا اور پلاننگ کی اور اپنے قتل کی خبر کو وائرل کر دیا، کیونکہ مجھے معلوم تھا کہ میرے مرنے کی خبر سن کر میرے والدین اپنی آخری نشانی کو ہر حال میں بچانا چاہیں گے۔ اور ویسا ہی ہوا جیسا میں نے سوچا تھا۔ اپنے خاندان کے اکلوتے چشم و چراغ اور میری آخری نشانی کو بچانے کے لیے انہوں نے تمہاری حفاظت کی۔ اس سارے کھیل میں ہماری خاندانی ڈاکٹر نازیہ میرے ساتھ تھی۔ ڈاکٹر نازیہ نے انسانی ہمدردی کی خاطر میری مدد کی، انہیں کسی قسم کا کوئی لالچ نہیں تھا۔ انہوں نے میرا ساتھ دیا، اگر وہ میرا ساتھ نہ دیتی تو میرے لیے بہت مشکل ہو جاتی۔ اس پلاننگ میں ڈاکٹر نازیہ نے میری امی سے کہا کہ ہمارے بچے میں سے صرف ایک کا بچنا ہی ممکن ہے، تو میری ماں نے کہا کہ بچے کو بچائے، ماں مرتی ہے تو مر جائے۔ یہ جھوٹ بھی میں نے ڈاکٹر نازیہ سے بولنے کو کہا تھا اور اسی لیے میری ماں ان کے سوا کسی اور کے پاس تمہیں لے کر نہیں جانا چاہتی تھی، کیونکہ دوسری ڈاکٹر یقیناً تمہاری جان بچانے کی کوشش کرتی، کیونکہ ہر ہسپتال کا یہی حصول ہے کہ پہلے ماں کو بچایا جاتا ہے، اس کے بعد بچے کو بچانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ جیسے ہی ڈلیوری ہوئی ڈاکٹر نازیہ نے بچہ ان کے حوالے کر دیا اور ان سے کہہ دیا کہ آپ کی بہو مر چکی ہے۔
और उसे रोपोश करवा दिया गया है। अस्पताल से अब मेरे माँ बाप की नजर में हम दोनों मर चुके हैं और मैं तुम्हें लेकर जा रहा हूँ अमेरिका। अपना बच्चा मैंने अपने माँ बाप के हवाले कर दिया है। हम अमेरिका जाकर दूसरे बच्चे पैदा करेंगे और वहाँ पर एक खुशगवार जिंदगी गुजारेंगे। मेरा मेरे कातिल वालिदैन से किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं है। बहराम की जुबानी सारी सच्चाई सुनने के बाद मैं हैरान हो गई कि ये शख्स मुझसे इतनी मोहब्बत करता है और मैं खुद को खुशकिस्मत समझ रही थी। लेकिन मैंने उससे शिकवा किया कि उसके बगैर ये वक्त मैंने बहुत अजियत का गुजारा। उसकी याद में और उसका बच्चा बचाने की खातिर में रोती भी नहीं ठीक से, कहीं तुम्हारी आखिरी निशानी भी खत्म ना हो जाए। तुम्हारी निशानी को सही सलामत दुनिया में लाने के लिए मैंने अपने आंसुओं पर भी काबू किए रखा। बहराम ने कहा कि जो हुआ उसे भूल जाओ। वो मुझे लेकर अपने घर आ गया जो उसने खुफिया तौर पर ले रखा था, लेकिन मैंने उसकी मिन्नतें की कि उसके वालिदैन को उसकी जरूरत है। उसके गम में वो निढाल थे। मैंने उनकी हालत खुद देखी है और उसके बच्चे को बचाने के लिए उन्होंने कितने जतन किए थे। मैंने उससे कहा कि वो अपने वालिदैन को माफ कर दे, लेकिन वो किसी सूरत नहीं माना। मजबूरन मुझे अपने ससुर को फोन करना पड़ा। बहराम से छुप कर मैंने फोन पर ही मेरे ससुर को बताया कि बहराम जिंदा है, उसने ये सारी प्लानिंग की थी और वो मुझे अमेरिका लेकर जाना चाह रहा है। लेकिन मैं आपसे आपकी औलाद को जुदा नहीं करना चाहती हूँ, इसलिए आपको बता रही हूँ। आप लोग यहाँ आ जाएं और बहराम से माफी मांगकर उसको राजी करें। मेरे सास ससुर फौरन दौड़े चले आए। उन्हें मेरी बात का यकीन नहीं आ रहा था। मेरे बताए हुए पते पर वो लोग आ गए और अपनी आंखों से अपने बेटे को जिंदा सलामत देखकर उनकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। उन्होंने बहराम से माफी मांगी और मेरा शुक्रिया अदा किया कि मैंने उनके बेटे को उनसे दोबारा मिला दिया। उनका बेटा तो उनसे मिलना भी नहीं चाहता था। मेरे सास ससुर ने मुझे कबूल कर लिया और मुझे बेहद मोहब्बत देने लगे। मैंने इनको सारी सच्चाई बता दी और इसकी वजह से मेरी कदर उनकी नजरों में बढ़ गई और आज मैं उनके साथ इस हवेली में खुशगवार जिंदगी गुजार रही हूँ। सच कहते हैं खुदा के घर देर है अंधेर नहीं, और सब्र का फल मीठा होता है, बल्कि बहुत ज्यादा मीठा होता है।